औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद मुअज़्ज़म बुखारी और आप देख रहे हैं पयामे रमज़ान। नाज़रीन, आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं मौलाना सैयद हसन अब्बास नकवी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब, सबसे पहले तो हम आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मौलाना साहब, जिस तरह के आपको मालूम है कि हमारा ये प्रोग्राम रमज़ानुल मुबारक के हवाले से मुनक़िद किया गया है और इसमें हम बात कर रहे हैं रमज़ानुल मुबारक के मुतल्लक़ात के मुतल्लिक़ और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे हमारी गुफ्तगू जारी है। तो उसी हवाले सिलसिले को मैं आगे जारी रखते हुए मेरा आपसे यही पहला सवाल ये है कि खुदावंद मुतआल कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। यहाँ पे जो खुदावंद मुतआल ने कहा लअल्लकुम तत्तक़ून, इससे क्या मुराद है लअल्लकुम तत्तक़ून से? पहले मैं आपके प्रोग्राम का और आपकी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मदद की। बहुत शुक्रिया। और उसके बाद अपने मौजू की तरफ चलते हैं। जैसे कि आपने कुरान की आयत पढ़ी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए जैसा कि तुमसे पहले वाले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए थे। अब देखें, खुदावंद मुतआल किसी भी इंसान को उसकी वुसअत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता। सही। जैसा कि मिसाल देता हूँ, मिसाल के ज़रिए समझाता हूँ कि एक फालिज का मरीज़ है। सही। आप उसको ये नहीं कह सकते कि जाओ वर्जिश करो, सेहतमंद हो जाओ। सही। ठीक है, सेहतमंद रहो, यानी उसमें तो वर्जिश की सलाहियत उसके अंदर तो वर्जिश की सलाहियत ही नहीं है। सही। ठीक है, बेचारा खुद बहुत मुश्किल से लेगा वो। ठीक है, आप उसको ये कह रहे हैं कि जाओ और जाके वर्जिश करो। इसी तरह खुदावंद मुतआल हज़रत इंसान को, ठीक है, जो खुदावंद मुतआल खालिकुल अक़ल है, वो हज़रत इंसान को उसकी वुसअत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता। ठीक है, लिहाजा उसने कहा कि ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए हैं जैसे कि तुमसे पहले वाले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए थे। इसका मतलब पहले वाले लोगों पर भी रोज़े फ़र्ज़ थे। ठीक है, आगे जो आपने मौज़ू बहस इसको करार दिया लअल्लकुम तत्तक़ून, यहाँ पे जो बाज़ मुफस्सिरीन बल्कि अक्सर मुफस्सिरीन इसका माना करते हैं ताकि तकवा हासिल कर सको। ठीक है, अब लअल्ला का आप जानते होंगे इंशाल्लाह कि लअल्ला का जो अरबी में माना किया जाता है वो किया जाता है शायद, क्योंकि ये तरज्जी के लिए आता है। ठीक है, मुमकिनात चीज़ों के लिए। अब तरज्जी के लिए आता है, इसका माना उर्दू में क्या करेंगे? शायद। ठीक है, अब खुदावंद मुतआल की ज़ात से ये तो नहीं कहा जा सकता कि खुदावंद मुतआल यकीन कामिल नहीं रखता। ठीक है, अब खुदावंद मुतआल ने लअल्ला का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। बाद मुफस्सिरीन कहते हैं कि यहाँ पे ताकि का माना करेंगे, इंग्लिश में क्या है, सो डैट का माना करेंगे, ताकि तकवा हासिल कर सकें। सही। ठीक है, अल्लामा अली नकी साहब कहते हैं कि यहाँ पे शायद का माना ही करेंगे, ताकि का माना नहीं करेंगे। उन्होंने इसकी क्या वजह है, यानी कि उन्होंने जो कहा कि शायद का यहाँ पे माना करेंगे, ताकि का नहीं करेंगे, इसकी वजह क्या है? कोई दलील? अल्लामा अली नकी साहब ने इसकी शायद की ये दलील दी है कि देखिए, खुदावंद मुतआल की ज़ात किसी एक फ़र्द से मुखातब नहीं है। सही। ठीक है, मुख्तलिफ अफराद से मुखातिब है और मुख्तलिफ अफराद जो हैं ईमान के दर्जे से मुख्तलिफ हैं। जी, कोई ईमान के बुलंद दर्जे पे फायज़ है, कोई आला तरीन दर्जे पे फायज़ है, कुछ कम दर्जे पे फायज़ है, कुछ उससे कम, कुछ इससे मुख्तलिफ अफराद हैं, मुख्तलिफ दर्जे पे फायज़ है। अगर इसी तरह खुदावंद मुतआल किसी एक फ़र्द से मुखातिब होता, अगर अहले बैत से मुखातिब होता तो यकीन का लफ्ज़ इस्तेमाल करता। ठीक है, और अगर किसी और फ़र्द से मुखातिब होता तो उसके बारे में उसकी ईमान के दर्जे के मुताबिक मुखातिब होता। अब यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने शायद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला एक फ़र्द से मुखातिब नहीं था, मुख्तलिफ अफराद से मुखातिब था। क्योंकि कुछ अफराद रोज़े से असरात हासिल कर लेते हैं, कुछ उससे कम, कुछ मुकम्मल हासिल करते हैं रोज़े के असरात, कुछ मुकम्मल हासिल करते हैं रोज़े के असरात, कुछ कम हासिल करते हैं, कुछ उससे कम, कुछ उससे कम। यानी कि हर फर्द का अलग अलग अपना मर्तबा है। अब देखें, खुदावंद मुतआल ने इसी माह रमज़ानुल मुबारक में हमें पानी से रोका है, खाने पीने और दीगर हलाल चीज़ों से रोका है। अब देखिए, खुदावंद मुतआल का ये हमें हलाल चीज़ से रोकना
یہ ہم پر اس بات کو عیاں کرتا ہے. دیکھو اگر اس ماہ رمضان المبارک میں تم حلال چیز پانی سے رک سکتے ہو, یہ شراب تو نہیں ہے نا, حلال چیز ہے, اس سے رک سکتے ہو, تو 11 مہینے کیوں نہیں حرام چیزوں سے رک سکتے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا ہی آپ نے یہ ایک اچھے نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ پروردگار ہمیں حلال چیزوں سے روک کے یہ بتلانا چاہتا ہے کہ اگر تم 1 مہینہ حلال چیزوں سے رک سکتے ہو تو پھر 11 مہینے تم حرام چیزوں سے کیوں نہیں رک سکتے. بہت ہی اچھی نقطے کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا. اب اسی طرح دیکھ لیں کہ اگر کوئی شخص اچھا کام شروع کرنا چاہتا ہے, مثلا نماز تہجد شروع کرنا چاہتا ہے, تو تقوی شروع کرنا چاہتا ہے, اگر پہلے وہ تقوی پر فائز نہیں تھا تو اسی ماہ رمضان المبارک میں اسی تقوی سے اپنے تقوی سے ابتدا کرے, مثلا نماز تہجد پڑھنی شروع کر لے, کیونکہ یہ ایک موقع ملتا ہے موقع ہے انسان کو. یعنی کہ اس ماہ میں ویسے بھی جتنے بھی اکثر ہم نے دیکھا کہ لوگ اپنے روزمرہ کے کاموں کو چھوڑ کے عبادات کی طرف آتے ہیں, تو یہ نہیں کہ دوسرے لفظ میں اگر یہ کہا جائے ایک بہترین مہینہ جو ہمیں تقوی کے لیے زمینہ فراہم کرتا ہے. اب بہت ہی اب ایک مثال آپ کو دیتا ہوں میں. مثال اگر آپ کا ہو جائے گلا خراب, مثلا میرا ہی گلا خراب ہو جائے, میں جاؤں گا ڈاکٹر کے پاس, ڈاکٹر صاحب مجھے دوائی لکھ دیں گے اور ساتھ کہیں گے کہ ایسی اشیاء سے پرہیز کریں جو آپ کا گلا خراب کریں, مثلا بوتل سے, فروٹ چاٹ وغیرہ سے, دیگر چیزوں سے منع کریں گے. اب میں دوائی بھی لیتا رہوں اور فروٹ چاٹ بھی کھاؤں, بوتل بھی پیوں, ہر چیز کروں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں دوائی کے اثر کو بھی ختم کر رہا ہوں اور الٹا اپنا گلا خراب کر رہا ہوں. اب اگر میں اس ماہ رمضان مبارک میں روزہ رکھوں تو اس سے چاہیے کہ میں فقط روزہ رکھوں اور ساتھ میں ہی ان چیزوں سے پرہیز کروں کہ جس سے خداوند متعال کی معصیت کا شکار ہو سکوں. ان چیزوں سے مجھے پرہیز کرنا ہے. مثلا اپنی زبان میں نے محفوظ رکھنی ہے, کسی مسلمان کو اذیت نہ پہنچے, اس زبان سے ہاتھ پہ کنٹرول رکھنا ہے, کسی مسلمان پہ ظلم نہ کر سکوں, آنکھوں پہ کنٹرول رکھنا ہے, کسی نامحرم کو نہ دیکھ لوں. اس طرح تمام بدن کا روزہ رکھنا ہے. یعنی کہ صرف زبان کا روزہ نہیں ہونا چاہیے, بھوک پیاس کا روزہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں مثلا وہ جو چیزیں اللہ نے روکی ہیں حلال چیزوں کہ ان سے میں صرف رکا رہوں, کھانا پینے والی چیزوں سے رکا رہوں, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں پورے بدن کا روزہ ہے, ہاتھوں کا روزہ ہے, آنکھوں کا روزہ ہے, کانوں کا روزہ ہے. تو اس یعنی کھانے پینے کے ساتھ ساتھ ہمیں اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے, تو پھر ہمیں روزہ فائدہ دے گا, وگرنہ ہمیں یہ روزہ فائدہ نہیں دے گا. مولانا صاحب بہت ہی اچھی گفتگو ہے, اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ مولانا صاحب ہمارے اس پروگرام کا جو آخری حصہ ہوتا ہے اس میں ہم ایک فقہی سوال کرتے ہیں, اور آج مولانا صاحب فقہی سوال یہ ہے کہ روزے کے مکروہات کے متعلق آپ بتائیں کہ روزے کے مکروہات کون کون سے ہیں؟ روزے کے بہت سارے مکروہات ہیں, جن میں سے ایک یہ ہے کہ انسان روزے کی حالت میں ایسا کام انجام دے کہ جس میں کمزوری پیدا ہو جائے, مثلا خون دینا شروع کر دے. صحیح. اور ایک مکروہ یہ بھی ہے کہ انسان روزے کی حالت میں سرما لگا دے. ٹھیک ہے. اور ایک مکروہ یہ بھی ہے کہ انسان روزے کی حالت میں تر مسواک کر دے. صحیح. یعنی کہ خون دینا, یعنی جس سے انسان کے بدن میں کمزوری پیدا ہو, یہ بھی مکروہ ہے. اس کے بعد یہ تر مسواک کرنا, یہ بھی مکروہات میں شامل ہے. جی. ایک مکروہ یہ بھی ہے کہ بعض افراد گرمی کے روزے ہیں, آپ کو بھی پتہ ہے, کہ گیلا کپڑا اوپر لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے, یا کپڑے گیلے کر لیتے ہیں, اوپر سے پنکھا چلا لیتے ہیں, یہ ٹھنڈک, یہ بھی کام مکروہ ہے. گیلا کپڑا لینا اوپر یا گیلے کپڑے کر کے پنکھا چلانا, یہ کوئی اور کام کرنا, گیلا کپڑا پہننا ہی مکروہ ہے روزے. یعنی کہ روزے کی حالت میں اگر کوئی انسان گیلا کپڑا پہن لیتا ہے یا گیلا کپڑا کر کے اپنے اوپر وہ ڈال لیتا ہے اور پنکھا چلا کے سو جاتا ہے, تو یہ بھی مکروہات میں شامل ہے. لیکن روزے کو یہ باطل نہیں کرے, لیکن ہے یہ مکروہات. بہتر ہے کہ ایسی چیزوں سے انسان اوائڈ کرے. صحیح. بہت شکریہ علامہ صاحب, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے, اور اسی کے ساتھ ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.